अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तंज़ीला मज़हर और आप देख रहे हैं जी टीवी का डिजिटल चैनल। आपको खुशामदीद कहते हैं। आज एक बहुत ही अहम फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट से और ये फ़ैसला फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से है। आप जानते हैं कि 9 मई के वाक़यात के बाद जो मामला चल रहा था कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ये अभी से मुतनाज़ मामला नहीं है। जब 21वीं तरमीम हुई थी तब भी सुप्रीम कोर्ट इस पर तक़सीम थी और सुप्रीम कोर्ट में ये राय पाई जाती थी कि सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल गैर आइनी है और उसकी कुछ वजूहात भी बयान की जाती हैं कि क्यों ये गैर आइनी है। बहरहाल जी, 9 मई के वाक़यात में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के चेयरमैन समेत 102 अफ़राद ऐसे हैं जिनके ऊपर इल्ज़ामात हैं कि 9 मई इन इन लोग ये मुलव्विस थे जितना भी वहाँ पे हंगामे हुए। और जो फ़ौजी तनसीबात हैं जिसमें जिनाह हाउस लाहौर है, जीएचक्यू के सामने मियाँ वाली बेस और मुख्तलिफ जो जगह हैं वहाँ पर जो दंगा फ़साद हुआ उसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के लोग शामिल थे। उनमें से 102 लोग गिरफ़्तार हैं और कल हुकूमत की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में ये दरख्वास्त या इन्फॉर्मेशन के तौर पर जमा करवाई गई तफ़सीलात के इन 102 लोगों का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल शुरू है। अब ये जब केस लग रहा था, जस्टिस जाज़िल एहसन और काज़ी फ़ाज़िज़ा साहब और दीगर जो जजेज़ हैं उन्होंने ये जब फ़ैसला किया कि एक बेंच ने ये सुनना है मामला, तो वो जो बेंच था वो बड़ा दिलचस्प है। उस बेंच की सरबराही जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने की। उसमें मुनीब अख्तर साहब थे, आयशा मलिक साहिबा थीं और उसमें जो हैं वो याया साहब भी थे। ये 5 रुकनी जो बेंच है, इसकी अगर मैं बात करूँ तो 5 ये रुकनी बेंच तकरीबन वो लाइक माइंडेड बेंच है जो उमर अता बंदियाल साहब के ज़माने में उनके साथ था और बड़ा क्लियरली ये नज़र आता था याया साहब के अलावा जो बाकी जजेज़ हैं उनकी एक स्टेटेड पोज़ीशन थी जो कि फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ ये पोज़ीशन थी। काज़ी फ़ाज़िज़ा साहब ने ख़ुद इस बेंच की सरबराही नहीं की बल्कि जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब को इसकी सरबराही दी। तो आज मुतफ़िक़ा तौर पर पाँचों जजेज़ ने ये फ़ैसला दिया है कि ये जो सिविलियंस का ट्रायल हो रहा है फ़ौजी अदालतों में उसको कलअदम करार दिया जाता है और ये आइन से मुतसादिम है। अगर मैं थोड़ी-सी तारीख़ की बात करूँ तो जो फ़ौजी अदालतें हैं वो पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत काम करती हैं और ज़्यादातर फ़ौज के जो हाज़िर सर्विस अफ़सरान होते हैं वो ही बतौर जजेस बैठते हैं। ये अदालतें आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 175 के तहत जो कायम किया हुआ हमारा पूरा अदालती निज़ाम है, इंसाफ़ का निज़ाम है, ये उसके बरक्स काम करती हैं और फ़ौजदारी अदालतों की भी बरक्स काम करती हैं। और जैसे अमूमी तौर पर होता है ना कि आप फ़ौजदारी मुकदमात में कानून शहादत है और कानून शहादत पर आपको शिकवार अमल करना ज़रूरी है। यानी कि अगर किसी ने कोई जुर्म किया है और फ़ौजदारी मुकदमा है उसके ख़िलाफ़, तो फिर कानून शहादत की जो फ़हरिस्त है पूरी की पूरी, ये शहादत देने वाला कौन है, उसमें कुछ प्रीरेक्विज़िट्स हैं कि कौन गवाही दे सकता है, गवाही के मेरिट्स हैं, गवाही के डीमेरिट्स हैं और वो सारा आपको जैसे कहते हैं ना इंसाफ होता हुआ दिखाई देना चाहिए। एक फ़ेयर ट्रायल की शर्त होती है कि विटनेसेस और सब चीज़ें पूरा प्रोसेस ड्यू प्रोसेस मुकम्मल करने के बाद फिर सज़ाएँ सुनाई जाती हैं। लेकिन फ़ौजी अदालतों में ये जो शिकवार कानून शहादत है उसके ऊपर अमल दरामद उस तरह से नहीं किया जाता। इसी तरीके से जो अगर कुछ सज़ा हो जाए किसी को फ़ौजी अदालतों में तो फिर उसकी जो अपील है या नज़रसानी की दरख्वास्त है वो भी सिर्फ़ फ़ौजी हुकाम या फ़ौजी सरबराह यानी कि चीफ़ ऑफ़ आर्मी स्टाफ़ को ही जा सकती है। तो ये जो अदालतें हैं ये अमूमी तौर पर जो हमारा इंतज़ामी मातहती अदालतों का निज़ाम है उसके अंडर भी नहीं आती। तो अब ये जो फ़ैसला आया है उसकी रूह से अब ये कहा गया है कि जो फ़ौजी अदालतों का क़याम है, फ़ौजी अदालतों को चलाने का तरीक़ाकार है वो आइन से मुतसादिम है। यानी कि एक पैरेलल निज़ाम है। जब मुल्क में अदालती निज़ाम मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं, किसी ने कोई भी जुर्म किया है, उसका ट्रायल उन अदालतों में हो सकता है, तो फिर अलग से अदालतों की ज़रूरत क्यों है? पाकिस्तान में इस मामले पर बड़ी बहस हुई है। बहुत सारे और मुल्क हैं जहाँ पे फ़ौजी अदालतों की मिसालें मौजूद हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान की जो सिविलियन कोर्ट्स हैं, वो इन मामलात पे तेज़ी दिखाएँ, बहुत लंबे अरसे के लिए इनको लटकाएँ नहीं तो ज़्यादा मौसर और बेहतर तरीके से जो इंसाफ़ का निज़ाम है, वो उसी अदालती निज़ाम के तहत चल सकता है जो पाकिस्तान में राइज है। तो बहरहाल जी अब ये लार्जर बेंच ने एक फ़ैसला दिया है, आप देखते हैं कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। बहरहाल पीटीआई के लिए आज एक बड़ा रिलीफ़ है ये क्योंकि
PTI کی درخواستیں تھیں، اعتزاز احسن صاحب نے بھی درخواست دی ہوئی تھی، آپ نے دیکھا کہ لطیف کوس اور اعتزاز احسن کی اپنی پارٹی سے بھی ان معاملات پر بہت زیادہ اعتراضات ہوئے۔ ماضی میں بہت سارے ہمارے جو سیاسی رہنما ہیں وہ فوجی عدالتوں کے خلاف رہے ہیں۔ انٹرسٹنگلی عمران خان صاحب خود ان عدالتوں کے حق میں رہے ہیں، لیکن جو خلاف تھے وہ بھی 9 مئی کا واقعہ، کیونکہ ایسا انوکھا واقعہ ہے کہ وہ بھی ہمیں کہیں نہ کہیں فوجی عدالتوں میں سیولنس کے ٹرائل کو کہیں نہ کہیں جسٹیفائی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ اور کچھ پیپلز پارٹی نے شروع میں کچھ اپنا سٹانس تھوڑا سا مختلف دینے کی کوشش کی، لیکن بعد میں پھر انہوں نے بھی اپنا جو موقف ہے اس میں لچک پیدا کی اور اس کو بدل لیا۔ تو یہ ایک بہت ہی اہم مقدمہ تھا، آج اس کا بہت ہی اہم فیصلہ آیا ہے، اور اس فیصلے سے یقینی طور پر پاکستان تحریک انصاف کو ایک بہت بڑا ریلیف ملا ہے۔ تو اب اس کا آگے اس کی امپلیمنٹیشن فیصلے کی کیسے ہوگی؟ یہ جو 102 لوگ ہیں یہ فوج کی حراست میں ہیں، ملٹری اتھارٹی کے تحت حراست میں لیے گئے ہیں، اور پہلے جو ہیں وہ اس سے پہلے عدالت جو بار بار پوچھتی رہی ہے کہ ان کے اپنی فیملی سے ملاقات ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، ان کے حقوق کا خیال رکھا جا رہا نہیں جا رہا۔ اب دیکھتے ہیں جب تفصیلی آرڈر آ جائے گا تو یہ جو حراست ہے کیا اس کو بھی تبدیل کیا جائے گا اور ان کو عام جیلوں میں منتقل کیا جائے گا، یا یہ فوج کی حراست میں ہی رہیں گے۔ دوسرا معاملہ جو آج کے اس ویلاگ میں ڈسکس کرنے والا ہے وہ نواز شریف صاحب کی اپیلیں اور اپیلوں پر ان کی سماعت۔ آج وہ اسلام آباد پہنچ چکے ہیں، اور یہ ایون فیلڈ ریفرنس کی بات کی جائے، العزیزیہ کی بات کی جائے، جن میں نواز شریف صاحب کی جو اپیلیں تھیں وہ سسپینڈ کر دی گئی تھیں کیونکہ وہ پیش نہیں ہو رہے تھے عدالت میں، اور وہ ملک سے باہر چلے گئے تھے۔ اس وقت تو شہباز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ وہ 4 ہفتے کے لیے جا رہے ہیں۔ بہرحال اب میاں صاحب واپس آ چکے ہیں۔ جب انہوں نے اسلام آباد لینڈ کیا تھا تو ان سے قانونی ٹیم نے ملاقات کی تھی، اور اس ملاقاتوں میں جو اپیلیں بحال کرنے کی درخواستیں ہیں ان پر میاں صاحب نے دستخط کیے تھے۔ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ہماری نگران وزیر اعظم اور ان کی کابینہ سے ملاقات ہوئی ہے، ایک پریس کانفرنس تھی، اور وہاں پہ میاں صاحب کو جس طریقے سے ان کے بائیو میٹرک کے لیے فیسیلیٹیٹ کیا گیا اور اسٹیٹ مشینری جس طریقے سے ایکٹیویٹ ہوتی ہوئی دکھائی دی، اس حوالے سے سوالات پوچھے گئے، جس پہ انار اللہ کاکڑ صاحب کا خیال تھا کہ کوئی بھی آؤٹ آف دا وے جا کے نواز شریف صاحب کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا گیا، نہ ہی بائیو میٹرک کا معاملہ ایسا ہے کہ جس کے اوپر اتنا طوفان اٹھانے کی ضرورت ہے، نہ ہی اسٹیٹ مشینری نے نواز شریف صاحب کو کسی بھی طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا ہے۔ تو بہرحال جی انہوں نے اپیلوں پہ دستخط کیے تھے، ان کی بایو میٹرک کی رسید بھی وہیں پہ عدالتی عملے کے نے وہاں سے حاصل کی تھی، اور وہ اب عدالت میں جمع کروائی گئی ہے۔ کل وہ پیش ہوں گے، ان کی 24 اکتوبر تک حفاظتی ضمانت جو ہے وہ منظور کی گئی تھی۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو لیگل ٹیم کے لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ یقین ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ ان کو ضمانت مل جائے گی اور دوبارہ ان کو جیل نہیں جانا پڑے گا، وہ سرنڈر کر رہے ہیں اپنے آپ کو۔ لیکن اگر العزیزیہ کیس کی بھی بات کی جائے تو ظاہر ہے ان کیسز میں پہلے مریم نواز صاحبہ جو ہیں ان کی سزا کیونکہ معطل ہو چکی ہے تو وہ ایک بہت بڑا ریلیف ہے، جس کا ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے، تو ان کے ریلیف کو دیکھتے ہوئے شاید میاں صاحب کو بھی ایسا ہی ریلیف مل جائے گا۔ کچھ عرصے کے لیے نواز شریف صاحب کی جو عدالتوں میں پیشیاں ہیں وہی سیاست کا محور مرکز رہنے والی ہیں، لیکن جو ایک اور اہم چیز ہے جو ہونے جا رہی ہے وہ سائفر کیس میں عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد ہونے کا معاملہ ہے۔ ہمارے پاس خبریں یہی ہیں کہ آج یا کل میں اس کا فیصلہ بھی ہو جائے گا، کیونکہ آج عدالت نے تاریخ دی ہوئی تھی کہ آج فرد جرم عائد ہونی ہے شاہ محمود قریشی صاحب پر بھی اور عمران خان صاحب پر بھی۔ تو دیکھتے ہیں کہ الیکشنز کی سماعت سپریم کورٹ میں کس طرف جائے گی۔ اس سے پہلے اگر عمران خان صاحب کو کنوکٹ کر دیا جاتا ہے تو پھر عملی طور پر یہ بہت واضح ہو جائے گا کہ ان کے لیے الیکشن میں شامل ہونا فزیکلی شاید ممکن نہیں ہوگا۔ تو اس کے حوالے سے جو اپڈیٹس آئیں گی جی وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے ٹیونڈ۔